बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ टोरंटो 360 की टीम का, अरशद भट्टी साहब, साबिर गया साहब। आज जो हमारी यहाँ पर प्रेस ब्रीफिंग है इस रिगार्डिंग दी फंड रेजिंग फॉर द ह्यूमैनिटी विच इज़ बीइंग सफ़र्ड इन पाकिस्तान। वो जो फ्लड्स आए हैं वहाँ पर स्पेशली जो क्लाउड बस्ट की वजह से वहाँ पर बहुत ज़्यादा जो नॉर्थ में KPK में और साउथ द स्ट्रीम वहाँ पे जो नुकसानात हुए हैं, और ऐसे ऐसे नुकसानात हैं कि समटाइम व्हेन यू हियर अबाउट देम, व्हेन यू रीड अबाउट देम, इट बिकम्स सो पेनफुल, यू कैन नॉट हैव इवन नाइट स्लीप। तो मैं सिर्फ इस आज जो डिक्सी इलेक्ट्रॉनिक्स और हमारी जो पूरी टीम है टेक्निकली जो एक ये बाई पार्टीजन एक एफर्ट है जिसमें सारी कम्युनिटी यूनाइटेड है, दे आर टुगेदर, and what they want to do is that they want to do something, they want to pay back to the community जो कि इस वक्त उनको ज़रूरत है। तो हमारी सिर्फ एक छोटी सी एफर्ट है कि मैंने रिक्वेस्ट की अपनी जो भी ऑर्गेनाइजिंग टीम थी जिसमें हमारी सेनेटर सलमा जो है अताउल्ला जान, और हमारे जो MP हैं इकरा खालिद, उनके फादर हमारे हाफिज़ साहब खालिद साहब हैं, ताज साहब हैं, हमारे डॉक्टर्स की अपॉइंटमेंट है, यहाँ पर NED के प्रेसिडेंट हैं जनाब ज़ुबैर मती साहब, और डिफरेंट जो ऑर्गेनाइजेशन हैं जिसमें कर्नल नासिर हैं, नवीद चौधरी हैं, हमारे मीडिया के बहुत सारे लोग हैं यहाँ पर, जिसमें मैं सबसे ज़्यादा जो है वाना अप्रिशिएट बदरमनी चौधरी साहब हैं, अरशद भट्टी साहब की पूरी टीम है, जहाँ अशरफ लोधी साहब हैं, हमारे पास बहुत सारे और भी दोस्त हैं जो कि यहाँ पर हैं, और व्हाट दे वांट टू डू इज़ दे वांट टू स्प्रेड द वर्ड सो दैट वी मुस्लिम्स ऑफ पाकिस्तान और रीजन, वी पाकिस्तानीज ऑफ कैनेडियन जो हैं वो उन सब को मिला के अपने पाकिस्तानी भाइयों के लिए वी वांट टू डू समथिंग पॉजिटिव। प्लीज़ ज्वाइन अस ऑन September 1st। और ये सारे का सारा जितना फंड रेजिंग है इट इज़ बीइंग हेल्ड बाय इकना। सारे पैसे आप डायरेक्टली इकना को देंगे और इकना वाले जो हैं वो ऑन ग्राउंड जो भी होगा उसको, तो इसमें किसी की फ़िज़िकल इन्वॉल्वमेंट नहीं है, किसी पर्सन की, ना किसी फेडरल गवर्नमेंट के कोई MPs की है, ना डिक्सी की, या ना किसी और की। तो हमने डायरेक्ट इकना की टीम से रिक्वेस्ट की है कि वट एवर प्लेजेस कम, वट एवर मनी कम्स, इट गोज़ टू इकना अकाउंट एंड इकना इज़ गोइंग टू स्पेंड ऑन ग्राउंड एंड दे हैव ऑलरेडी देयर टीम्स। और बाकी जो डिटेल्स होंगी वो हमारे अभी जो एक्चुअल प्रेस ब्रीफिंग चलेगी उसके अंदर ताज साहब जो हैं वो ताज अफजल खान साहब, ही इज़ वेरी सिंपैथेटिक पर्सन, वो आपसे शेयर करेंगे। थैंक यू टीम 360, थैंक यू। Assalamu alaikum and good evening, everyone. We are gathered here with the courtesy of Dixie Electronics, Mr. Salim, and it is a great initiative to help the factories of flood in Pakistan. And we, as part of PSC, myself, Rashid Bhai as Vice Chair, and Durrani Bhai, our VP, we all are here to support the cause and help those who are in need in Pakistan. And we highly appreciate Dixie Electronics and Salim Saab who has taken this initiative to bring us together. And we will urge on to everyone to help and come forward to the fundraising which is being organized so that we can help the needy back home. Thank you very much. We take this. You want to say something? Well, thank you very much. I will say the same thing, that everybody is welcome. As you know that there is a big disaster in KPK, and Raimsha is going to have a musical evening on 1st of September. And I will request you all to participate as much as possible. It's very essential for us that who all are living in Pakistan should come forward and to get something for the needy people. And now, Rashid Bhai. Assalamu alaikum everyone. I would like to thank Salim Saab, Dixie Electronics for gathering the people for this noble cause. Pakistan really need the help because there are a lot of flood all over the Pakistan, and we are over here, and if we can support the Pakistani people, we should come up and support the Pakistani as much as we can, because the people, they are in need, they are in bad shape, and even the Pakistani government, they don't have much resources. So we are here, and we have the capability to support our people. So when we can support our brothers, our sisters, we should do. So we always should support Pakistan. So I will say, God bless Pakistan, and thanks to Dixie Electronics. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मुर्तज़ा जोया, यहाँ पर डिक्सी इलेक्ट्रॉनिक पर
यहाँ पर सलीम चौधरी साहब और हम सब वी आर कम्युनिटी के बंदे दोस्त और बहुत सारे कम्युनिटी के जो दोस्त हैं लीडर्स हैं यहाँ पर हैं। और ये जो मीडिया ब्रीफिंग हो रही है ये इकना ने एक फ़ंड रेज़ रखा है 1 तारीख को सितंबर 1। उस सिलसिले में हम लोग यहाँ पर हैं। जो पाकिस्तान में जो रिसेंटली फ्लड जो आया हुआ है उस सिलसिले में जो फ़ंड रेज़ हो रहा है उसकी मीडिया ब्रीफिंग है। और ये फ़ंड रेज़ जो हो रहा है ये 1 सितंबर को हो रहा है। तो मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप सब, ये एक बड़ी अच्छी काज़ है, बहुत ही अच्छी काज़ है, बल्कि हम पर फ़र्ज़ है ये कि हम सब आएँ, इस प्रोग्राम का हिस्सा बने। 1 तारीख को सितंबर 1 को आएँ और बढ़ चढ़ के हिस्सा लें। वो हमारे भाई हैं, बहन भाई हैं जो पाकिस्तान में इस वक्त सफ़र कर रहे हैं। हमें उनके साथ खड़ा होना है। और मैं आपसे सबसे अपील करता हूँ, आप सबसे रिक्वेस्ट है और मेरी दुआ भी है कि आप सब मिलकर इस प्रोग्राम का हिस्सा बने, बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मुर्तज़ा जोया। यहाँ पर डिक्सी इलेक्ट्रॉनिक पर सलीम चौधरी साहब ने यहाँ पर मीडिया ब्रीफिंग रखी हुई है। और ये इकना ने ये जो फ़ंड रेज़ करने के लिए जो डेट दी है 1 सितंबर, उसके हवाले से यहाँ पर हम सब इकट्ठे हैं। जो पाकिस्तान में इस वक्त डिज़ास्टर है, जो फ्लड आया हुआ है, जो हमारे बहन भाई वहाँ पर सफ़र कर रहे हैं, उनके लिए एक बहुत अच्छी काज़ है, बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है। उस सिलसिले में हम यहाँ पर हैं और ये आज मीडिया ब्रीफिंग हो रही है। ये जो इकना ने ये जो स्टेप लिया है कि 1 सितंबर को फ़ंड रेज़ के लिए, वो आप सब दोस्तों को एड्रेस वो सारी लोकेशन बता देंगे। मैं चाहूँगा कि सलीम अपना चौधरी ताहिर साहब, आप क्या कहना चाहेंगे? जी अस्सलाम वालेकुम। ये बहुत अच्छा काज़ है कि ये इस वक्त सख्त ज़रूरत है इस बात की, जो हमारे बहन भाई हैं पाकिस्तान में और इतनी तकलीफ़ से गुज़र रहे हैं। इतना वर्स्ट जो सैलाब आया है, जो तारीख़ में वर्स्ट तरीन सैलाब जो ना अभी तक हमने जो देखा जो सुना वो है। और इतनी तबाही हुई है, घरों के घर और सारी फैमिली की फैमिलियाँ तबाह हो गई हैं। और अभी भी सैलाब की बहुत सूरत हाल, अभी पंजाब की तरफ इतना फ्लड आ रहा है। तो ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है। मैं सबसे दरख्वास्त करता हूँ कि प्लीज़ उस सब में शामिल हों और इस नेक काज़ में शामिल हों, और जो भी जितनी हेल्प हो सकती है ज़रूर करें। और वो जैसे कहते हैं ना कि करो मेहरबानी तुम अहले ज़मीन पर, खुदा मेहरबान होगा अर्श बरी पर। तो सब लोगों को दरख्वास्त है कि प्लीज़ आइए। थैंक यू। जावेद साहब, आप क्या कहना चाहेंगे? जी थैंक यू सर। इस तरह के पाकिस्तान में ये कुदरती आफत आई हुई है, तो पहले तो ये केपी पे में थी सिर्फ, और उसके बाद सिंध में, कराची में। आज कल रात से जो बारिश शुरू हुई है पंजाब में, डिवीज़न गुजरांवाला में, बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है। और साथ ही इसके चिनाब, दरिया चिनाब का इंडिया से पानी बहुत ज़्यादा आ रहा है और उससे काफ़ी एरिया जो है ना वो बहुत ज़्यादा अफेक्ट हुआ है। और जो लोग गरीब लोग हैं और उनको जानी माली नुकसान हो रहा है। तो मेरी आप सब दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ जो अपना ने ये रखा हुआ है प्रोग्राम फ़ंड रेजिंग के लिए, हम सब लोग भरपूर इसमें हिस्सा लें। और स्पेशली जो है साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। आप हमेशा दोस्तों को मौका देते हैं कि वो अपनी आवाज़ कम्युनिटी तक पहुँचाएँ। बहुत शुक्रिया। अब शहबाज भाई साहब, शहबाज अल्ताफ़ साहब से मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि वो भी कुछ बोले। थैंक यू। सब दोस्तों का यहाँ आने का बहुत शुक्रिया। और आप जैसा देख रहे हैं वी आर कम्युनिटी के जो तमाम रूह रवां और एग्जेक्टिव टीम के जो मेंबरान हैं वो इस वक्त मौजूद हैं। और यहाँ हम डिक्सी इलेक्ट्रॉनिक्स सलीम चौधरी साहब के बिज़नेस पे हम सब यहाँ मौजूद हैं। और यहाँ आने का मकसद ये है कि आज यहाँ मीडिया ब्रीफिंग है, जो कि पाकिस्तान में जो सैलाब की जो तबाहकारियाँ हुई हैं और इस तरह का सैलाब और जो तबाहकारियाँ स्पेशली जो कि माली और जानी जो नुकसान हुआ है, ये नाकाबिले बयान है। क्योंकि लोगों को बिल्कुल ही मौका नहीं मिल सका कि वो अपनी जानें बचा सकें। तो जहाँ जान गई वहाँ माल भी गया। तो इस सिलसिले में जहाँ हम मुर्तज़ा जोया साहब और जावेद चौधरी साहब की क़यादत में यहाँ हम शिरकत फरमा रहे हैं। और यही हमारी रिक्वेस्ट है। ताहिर भाई ने भी अभी यही रिक्वेस्ट की है कि भाई हम सब मिलजुल के इस फंड रेज़र के अंदर भरपूर शिरकत करें। और जो बैक होम हमारे जो पाकिस्तानी बहन भाई इस सैलाब से मुतासर हुए हैं, उनकी पूरी हम माली मदद फरमा सकें। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. And ہم سب کہیں گے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اللہ ہم سب کی مدد فرمائے. یا بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں اپنے سارے مہمانوں کا کہ آج ورکنگ ڈے میں ٹائم نکال کے فرام ایسٹ آل دا وے ٹو ویسٹ جو ہیں سارے دوست ایک اچھی کاز کے لیے آئے، تو میں اپنے جتنی بھی وہ کمپین چل رہی ہے آرگنائزنگ کمیٹی کی طرف سے سب کو ویلکم کرتا ہوں اور شکر گزار ہوں. اور ہیپینیس اس لیے بھی زیادہ ہے کہ یہ ایک ایسی کاز ہے کہ جو کہ کسی کی انڈیویجول کاز نہیں ہے. اٹ از اے کاز آف دا کمیونٹی ویئر وی وانٹ ٹو پے بیک to the people from where we came. What we are today is because of that country and the sacrifices and the taxes of that country, that why we are here and we have achieved so much success. So before we start the program, mashallah tilawat ke baad میں اپنے مہمانوں کو جو ہے وہ اسٹیج پہ دعوت دوں گا. سب سے پہلے تو کمیونٹی کے ہر اچھے کام میں جو دل سے آپ کو نظر آتا ہے نا، جس میں کبھی دکھاوے کا ایلیمنٹ نہیں ہے، خالد عثمان صاحب کو میں ریکویسٹ کروں گا کہ پلیز کم ٹو اسٹیج. اور یہ تھینک یو خالد بھائی، پلیز ہیو سیٹ. نبی چودھری صاحب کے ساتھ ایک اس کمیونٹی کا ہماری بہت پیارا لنک ہے کیونکہ انہوں نے اس وقت شروع کیا تھا چیزوں کو سینئرز کے لیے، کمیونٹی کے لیے. نبی چودھری صاحب کا کہ یہ وہ کمیونٹی کے وہ دوست ہیں جنہوں نے واقعی آج سے 18-19 سال پہلے اف ایم ناٹ رانگ اس وقت شروع کیا، اور اس وقت سے لے کے آج تک انہوں نے کبھی بھی پرسنل گین کے لیے کمیونٹی کے لیے کام نہیں کیا، لیکن ہمیشہ کمیونٹی کے لیے. میں آپ سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ پلیز آپ نے جوائن کر لیں. جو یہ صاحب میں نیکسٹ آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ نے جس طرح کمیونٹی کو ساتھ لے کے پیار سے چلتے ہیں، تو آئی ریکویسٹ یو ٹو پلیز کم ٹو جی. فیوچر انجینئرز جو ہیں وہ کچھ اس طرح کام کر سکیں جس میں ہم فیل کر سکیں کہ ہماری نیکسٹ جنریشن جو کبھی نارتھ امریکہ میں یا اکراس دا ورلڈ جاتی ہے. تو متی بھائی آپ بھی کریں. تاج بھائی جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ میں نے سب سے پیچھے بیٹھے ہیں، اس طرح کی بات تاج بھائی کام کیا. آپ نے سب سے پہلے اس جو سارا ایونٹ ہو رہا ہے اس کو ڈیٹیل میں بتانا ہے، پرپس کیا ہے اور اس کو کیسے فرسٹ آف سپٹمبر کو جو انجینئرنگ آرگنائز کیا ہے. تاج بھائی ہیں یا میں پیچھے دیکھ رہا ہوں، آپ کہہ رہے ہیں میں پیچھے چھپا ہوا. تاج بھائی آئیں پلیز. اچھا، آپ سب کا تہ دل سے شکریہ. اور جتنے بھی حضرات ہیں سب ایک ایک کا نام سب جانتے ہیں، لیکن ایک ایک کا نام لینے سے کافی وقت، تو آپ سب کا ونس اگین بہت شکریہ. اور خصوصاً میں خالد عثمان صاحب یہ جو کمیٹی کے ممبر بنے ان سب کا بھی تہ دل سے شکر گزار ہوں، کیونکہ میں نے اس جو سیلاب آیا اور وہاں پر تقریباً 800 لوگ صرف ایک گاؤں میں بنیر میں شہید ہوئے. اور وہ دوست میرا بتا رہا تھا کہ یار ہم گھر سے باہر نکلے تو کھیتوں میں بچوں کی لاشیں اور درختوں پہ لٹکی ہوئی تھی. اور پورے بنیر شہر میں چونکہ بازار میں بھی تقریباً 8 اور 10 فٹ کا پانی ساری دکانوں پہ چلا گیا تھا، تو پورے بنیر میں ان کو کپڑا نہیں مل رہا تھا کہ کفن، کہ پورے بنیر میں بازار میں کہیں کفن کے لیے کپڑا نہیں مل رہا تھا پورے ڈسٹرکٹ میں. تو یہ حالت تھی. تو اس وقت ہماری جو پشتون کمیونٹی ہے وہ انڈیویجولی ایفرٹس کر رہی تھی، گروپ بیس بھی کر رہی تھی، لیکن میں نے سوچا کہ یہ تو پورے پاکستان کا غم ہے، ہم ایک ہے، چاہے سندھی، بلوچ، پشتون، پنجابی، کشمیر، ہم ایک ہیں. تو کیوں نہ کوئی ایسا پلیٹ فارم بنایا جائے جس میں تمام مل کے پاکستان کے لیے کام کریں. اور اس سلسلے میں سب سے پہلے میرے ذہن میں خالد عثمان صاحب آئے، کیونکہ یہ پارٹی
کے بغیر ہمیشہ پاکستان کے لیے کام کرتے. تو میں نے کہا کہ آپ تو پشاور سے بھی ہیں اور پلیز ہماری رہنمائی کریں. اس کے بعد سلیم بھائی کو میں نے کال کیا کہ یو ای ٹی لاہور تمام انجینئرز ہیں, پروفیشنل ہیں, اچھے لوگ ہیں اور اللہ نے استطاعت بھی دی ہے, تو ہم یو ای ٹی المنائے کو اپنے ساتھ یعنی مل کے کام کریں. ساتھ میں متی بھائی جو این ای ڈی کراچی کے المنائے ہیں, میں نے کہا وہاں بھی سارے پروفیشنل ہیں, اچھے لوگ ہیں درد دل. تو این ای ڈی سے میں نے جب متی بھائی کو کہا, متی بھائی نے کہا بسم اللہ. اس کے بعد اپنا ایک نارتھ امریکہ میں ڈاکٹرز فورم ہے, تو اس کے ڈاکٹر رضی بھائی اونٹاریو کو ریپریزنٹ کرتے ہیں. تو میں نے رضی بھائی کو کال کی, بلکہ اس سے پہلے میں نے اختر حامد بھائی کو کال کی جو کینیڈا پاکستان فزیشین ایسوسی ایشن کے یہاں پر دیکھ رہے ہیں اونٹاریو میں. تو اختر بھائی کو میں نے کہا یار آپ کے ڈاکٹروں کے پاس پیسے بھی بہت ہیں اور دیتے بھی ہیں, تو پلیز اگر پاکستان فزیشین اس پینل کو جوائن کرے یہ کمیٹی کو. تو انہوں نے کہا تاج بھائی ٹھیک ہے, لیکن اپنا کہا 30 سپٹمبر کو ٹورانٹو میں پورے امریکہ کے ڈاکٹرز آ رہے ہیں اور رضی بھائی ریپریزنٹ کرتے اپنا کینیڈا کو, ٹورانٹو چیپٹر کو. تو میں نے کہا میں تو رضی بھائی سے گپ شپ, رضی بھائی کو کال کی تو رضی بھائی نے کہا کہ سو بسم اللہ. تو اس طرح یہ ٹیم بنتی گئی اور بنتا گیا. شمس بھائی کو میں نے کہا یار میڈیا کے بندے ہو اور لوگوں کو بھی جانتے ہو, اسپانسرز کو بھی, تو شمس کو ریکویسٹ کی اور اس طرح یہ سب لوگ. پھر سلمہ تولا جان سے بات کی تو اس نے کہا کہ کیوں میں پاکستانی نہیں ہوں یا پشتون نہیں ہوں جو مجھے کمیٹی میں نہیں ڈالا ہے. تو ہاں حافظ خالد صاحب جو ہمارے بزرگ ہیں, بڑے ریسپیکٹڈ ہیں اور درد دل رکھنے والے ہیں, اقرا خالد کے والد صاحب, ان کو جب میں نے کہا تو میرے خیال میں دوسرے بندے تھے وہ یا پہلے, تو انہوں نے کہا تاج بھائی میں آپ کے ساتھ ہوں. اور وہ بندہ ہے جس نے ہمیشہ پش کیا کہ بھائی جلدی, میں نے لوگوں سے بات کر لیے, پوسٹر دو اور لنک دو. تو یہ کمیٹی اس طرح سے بن گئی اور پھر ہم نے یہ سوچا کہ یار ہم صرف فیسیلیٹیٹر ہیں, ہم نے پیسے کو ہاتھ نہیں لگانا. سب کو اکٹھا کیا اور سب نے یہ ایگری کیا کہ پیسے ہم نے نہیں لینے. تو پھر سوچا کیا کریں, تو بیچ میں آپشنز آئے اور کچھ دوستوں نے کہا کہ اکنا بہت اچھا کام کر رہی پاکستان میں اب بھی فلڈ ریلیف میں, تو اکنا سے رابطہ کریں. تو رئیس بھائی کو کال کی, رئیس بھائی نے کہا کہ تاج بھائی ہم 12% ایڈمنسٹریٹو چارجز لیتے ہیں اگر ایسا ایونٹ کرتے ہیں, لیکن اکنا اس ایونٹ کا سنگل پینی ایڈمنسٹریٹو چارجز نہیں لے گی اور جو پیسے ادھر بھجوائیں گے تو اس کا پورا آڈٹ رپورٹ آپ لوگوں کو دیں گے کہ یہ پیسے چلے گئے, یہ فلا فلا مد میں لگ گئے. بلکہ فوڈ تو ادھر بہت ہے, لوگ کھانا دے رہے, تو کوشش کریں گے کہ ری ہیب میں لگے, کیونکہ لوگوں کے روزگار گھر اجڑ گئے, بچے یتیم ہو گئے, اسکول کالجز. تو انہوں نے کہا کہ ہم فوکس کریں گے کہ اس سائٹ پہ لگائیں. اور یہاں پر ہمارے پشاور سوات بنیر کے لوگ ہیں, کینیڈین ہیں, انشاءاللہ آئیں گے. ان کے پورے گھر ڈوب گئے. وہ مجھے بتا رہا تھا کہ تاج بھائی میرا گھر ڈوب گیا, 10 فٹ پانی تھا, صرف بچے نکل آئے ہیں, گھر میں 2 کروڑ سے زیادہ کا سامان تھا, 3 گاڑیاں تھی, سب ڈوب گئی. اور میری بچیاں جب نکلی تو ان کے پاؤں میں چپل نہیں تھے. تو امیر ہو غریب ہو سب افیکٹ ہو گئے. تو پھر بلکہ رئیس بھائی نے, اللہ ان کو جزائے خیر دے, انہوں نے کہا کہ میں اپنے بورڈ سے بات کروں گا کہ جو فنڈ یہاں ریز ہو وہ ہم آپ کے ساتھ میچ کریں اپ ٹو $100,000 اکنا ریلیف. تو وہ انشاءاللہ بورڈ سے بات کریں گے. پھر کہا کہ یار بہت خرچ ہوتے, کیپٹل بینکویٹ ہال میجر صاحب کو کال کی, انہوں نے بہت اچھا آفر دیا اور کہا کہ یار کسی کو میرے ریٹ بتانے نہیں ہیں. نہیں, لیکن نوید بھائی سے میری, چودھری نوید بھائی, ان سے کل جب بات ہو رہی تھی تو چودھری نوید بھائی نے کہا کہ تاج بھائی
काउंटर पे एक वो मशीन रखे और जो लोग आए उन्हें कहे कि यार खाने के पैसे अलग से दो, टिकट तो तुमने फंड रेजिंग के लिए लिया है। तो इंशाल्लाह इस तरह ये कारवां बनता रहा। आप लोग भी अल्हम्दुलिल्लाह आ गए सब, और मैं तो पीछे हूँ, सलीम भाई, मती भाई, उस्मान साहब, ये सारे, बल्कि हम सब एक हैं और हम सब इस कमेटी के मेंबर हैं। हम सब ने मिल के इसके लिए काम करना है ताकि वहाँ भी जो एक इमेज जा रहे कि पुश्तून इग्नोर हो रहे, बलोच इग्नोर हो रहे, हमने ये मैसेज देना कि नहीं, हम सारे पाकिस्तानी और हम आपके इस गम में आपके बराबर शरीक हैं। और इतने में रहीम शाह भाई यहाँ आए थे, बल्कि यूएस में थे, मेरा इनसे पुराना ताल्लुक है और इस बंदे से जब भी मैं मिला हूँ तो बात की है तो ये वो पीरों वाला है। कभी इससे मैंने अच्छाई की बातें सुनी है, हदीस और आयात सुने। हकीकत अल्लाह को हाजिर नाजिर जानकर कहता हूँ कि इस बंदे से मैंने कभी, लोग कहते ये तो फनकार है, शायद गपशप लगाता होगा, लतीफ़े सुनाता होगा, लेकिन मैंने इससे हमेशा अच्छाई की बातें सुनी है। तो रहीम शाह को जब मैंने कॉल की कि यार मैं इस तरह कर रहा हूँ, तो रहीम शाह भाई ने कहा कि ताज ये खुद विश्वास से हैं, उसी इलाके से। तो मुझे कहा कि यार मेरे अपने फैमिली के 18 लोग शहीद हो गए इसमें और लोग इफेक्ट हुए, मैं आऊँगा और मैं अपनी फैमिली के लिए करूँगा ताकि लोग मोटिवेट हो। मैं अपने स्टोरी बताऊँगा और मैं आपसे कुछ नहीं लूँगा, मैं अल्लाह के लिए और पाकिस्तान के लिए करूँगा। तो इस तरह ये कारवां बनता गया और हम आगे जा रहे। और आज मेरे ख्याल में हम 13 कमेटी मेंबर थे, लेकिन आज लग रहा है कि हम 40 कमेटी मेंबर हैं। तो आप लोगों का बहुत शुक्रिया। कल रहीम शाह से जब मैं मिला तो इन्होंने एक बात कही, मुझे कहा ताज भाई मुसब्बबुल अस्बाब अल्लाह है, अल्लाह ने आप सबको तौफीक दी इकट्ठे हुए और इस इवेंट में अल्लाह एक बंदा लेगा जिसको जो ऐलान कर देगा कि 1 लाख 2 लाख 3 लाख, अल्लाह ने उसको तौफीक दी होगी। और ये जो आप रेस कर रहे हैं ये आपकी एफर्ट्स नहीं है, ये वो स्वात के यतीमों और मासूमों की किस्मत में ये पैसे हैं और उनके किस्मत में जितने हैं वो इकट्ठे हो जाएंगे, आपको अंदाजा भी नहीं होगा। तो ये बातें हैं। और कल मैं एक वो मैंने अपने फेसबुक पे भी फिर वो शेयर किया। मेरे एक दोस्त है फायज हसन सियाल, पाकिस्तान में मैनेजमेंट कंसल्टेंट है। हम पाकिस्तान में जब थे तो थोड़ी सी HR ट्रेनिंग्स वगैरह करते थे। तो फायज भाई ने लिखा था फ़इन्न मअल उसरि युस्रा व इन्न मअल उसरि युस्रा, और वो मैनेजमेंट को इस्लाम से रिलेट करते। तो उन्होंने कहा कि अगर हम मुसलमान सिर्फ इस एक बात पे अमल करें तो सारी जिंदगी ठीक हो जाएगी। कि अल्लाह कुरान में कहते हैं कि हर सख्ती के बाद आसानी है। आप स्टूडेंट हो, मेहनत करो, सख्ती बर्दाश्त करो तो आगे राहत है। आप कम्युनिटी वर्कर हो, मेहनत करो तो आगे अल्लाह आपके लिए और लोगों के लिए आसानी पैदा करेगा। आप बिजनेसमैन हो या आप प्रोफेशनल हो, जब तक आप मेहनत नहीं करोगे ना, कामयाबी आगे नहीं आएगी, आसानी नहीं होगी। तो इसी तरह ये मेहनत हमने करनी है, 3 दिन बाकी है, लेकिन मेहनत करनी है टेबल बेचने भी लोगों को। और अच्छी बात यह कि $1000 का टेबल है, 10 लोग हैं उस पर, लेकिन एक ना के आपको चैरिटी रिसीट देगा तो उसमें आपको 69% तो रिफंड $300 है एक टेबल के। तो हम तो इनकरेज करेंगे कि हर बंदा पूरा टेबल ले, लोगों को लाए, और अल्लाह ने इंशाअल्लाह चाहा तो उनके लिए आसानी। सॉरी बात लंबी हो रही है। एक लास्ट बात कि वो बड़े फरमाते कि अल्लाह आपकी रिज़्क़ में बरकत दे, ज़्यादती के साथ दुआ करे कि बरकत दे। अब बरकत, उन्होंने कहा कि बरकत ये है कि आपके पास $1000 हैं, लेकिन कल बच्चा बीमार हुआ, जाते हुए कैमरे ने पकड़ लिया, रेड लाइट ने, 2 रेड लाइट ने आपको मार लिया, तो 600 650
$700 तो चले गए. अब बरकत ये कि वो अल्लाह आपको उस रेड लाइट से बचाए, आपके बच्चों में बरकत दे, आपके बच्चे अच्छे बड़े हों. और उस बरकत के लिए कि ये हो नहीं सकता कि आप किसी को नुकसान पहुंचे और आपको नुकसान ना पहुंचे, या आप जब तक किसी का अच्छा नहीं सोचेंगे तो आपके लिए कोई अच्छा नहीं सोचेगा. जब तक आप अल्लाह की राह में खर्च नहीं करोगे ना, तो अल्लाह आपके लिए कैसे आसानियां पैदा करेगा. तो ये एक सदका है, सदका जारिया है. आप सबका बहुत शुक्रिया. और बाकी ये आप सबका एक बार फिर तहे दिल से मैं शुक्रगुजार हूँ. बहुत बहुत शुक्रिया. अस्सलाम वालेकुम. ये ताज साहब की एक बात बड़ी ज़बरदस्त लगी कि भाई दिस इज़ नॉट द इशू ऑफ KP, दिस इज़ द इशू ऑफ पाकिस्तान एंड वी आर ऑल पाकिस्तानीज बेसिकली. और हमारा ये फ़र्ज़ है कि सब हमारे भाई हैं, बहनें हैं, बच्चे हैं, एक को भी तकलीफ़ हो तो सबको होनी चाहिए. एंड आई थिंक विद दैट स्पिरिट वी आर हेयर कि भाई जो हमसे हो सकता है कर सकते हैं. और इकना का भी बहुत बहुत शुक्रिया, बिकॉज़ आपको भेजना जो है पैसा वहाँ पे ख़र्च करना, दैट इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट वन. जमा करना तो बहुत आसान है, वहाँ पे एग्जीक्यूट करना और फिर लोगों को ये भी पता रहे कि भाई ये जो है सही जगह इस्तेमाल हो गया है, तो वो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है. और मेरे लिए यही काफ़ी था जब मुझे बताया उन्होंने कि जी इकना विल बी डूइंग द प्रोजेक्ट, तो दैट्स फाइन. आई थिंक दैट विल बी गुड फॉर ऑल ऑफ अस. क्या हमें कम से कम इतना कंफर्ट होगा कि जो पैसे आप लोगों ने रेस किए हैं कि भाई इट इज़ गोइंग इन द राइट डायरेक्शन. तो सबसे बड़ी बात जो है लोगों का क्रिटिसिज्म यही होता है. अभी मैंने कई लोगों से बात जब की इसके मुतालिक, तो उन्होंने कहा यार वो पाकिस्तान में खा जाते हैं पैसे हुए. वही मैंने कहा पाकिस्तान तो हम भेज ही नहीं रहे यार, हम तो ऑर्गेनाइजेशन है जो कि जाके खुद उसको इस्तेमाल करके और दे विल बी डूइंग व्हाटएवर इज़ नीडेड. तो आई थिंक इट्स अ ग्रेट अप्रोच. तो इकना को भी है कि भाई आप भी जो है उसका प्रोग्राम ऐसा बनाएं जो कि पहली तारीख को वी कैन प्रेजेंट इट टू पीपल कि आपका प्रोग्राम क्या है. जनरली बात नहीं होनी चाहिए, स्पेसिफिकली व्हाट इज़ द प्लान, कि आप इस पैसे को लेके और उसके साथ जब आप डबल करेंगे और भी ज़बरदस्त है, तो उसको किस तरह खर्च करेंगे. आई थिंक टू मी दैट इज़ मोर क्रिटिकल कि आप उसको एक्सप्लेन करें लोगों को जो वहाँ मौजूद होंगे कि ये क्या प्रोग्राम होगा, कैसे होगा. अगर रिहैब का भी है तो रिहैब का भी आप बता दें, क्योंकि बड़ा ज़रूरी है. वन ऑफ द बिगेस्ट क्रिटिसिज्म दैट हैपन्स इस कि यार उन्होंने पैसे ले लिए अभी तक इस्तेमाल ही नहीं किए. वही अगर आपने 6 महीने बाद भी कर लें तो इट्स बेस्ट कि उस दिन आप उसको एक्सप्लेन कर दें. तो ये मेरी रिक्वेस्ट होगी. और यहाँ जो हमारे नहीं आई नो हिम, इकना के ऐसे तो नहीं हमने झंडा उठाया हुआ भाई, लेकिन मैं सिर्फ इनको ये बता रहा हूँ कि जो आवाम कहती है, आवाम की बात सुनना बड़ा ज़रूरी है. बिकॉज जब आप आवाम से मांगते हैं तो फिर आप उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है आपकी. तो मैं यही बताना चाह रहा हूँ कि जब आप ठीक है आप ऑडिट भी दें, ये भी दें, लेकिन इफ़ यू डू नॉट एक्सप्लेन इट ऑन द डे कि भाई आप इसको इस्तेमाल कैसे करेंगे. तो किसी ने मुझे कहा जी वो घर बनाएंगे, ओ भाई घर कैसे बना दोगे, 2 लाख में क्या घर बनाओगे, ऐसा नहीं है. सो आई थिंक मेक अ नाइस प्रोग्राम कि कैसे ये खर्च होगा, और फिर आप वहाँ उनको उस दिन बताएं ताकि दे आर ऑल कंफर्टेबल. और ये एक लॉन्ग टर्म आपके लिए भी बड़ा अच्छा है, क्योंकि यू लीव अ लेगेसी एंड पीपल विल डेफिनेटली सपोर्ट यू. सो लग रहा है मैं नमाज का टाइम हो गया. आई विल नॉट टॉक मच, मगर आई एम हेयर बिकॉज आई बिलीव कि पाकिस्तान में जिस ट्रेजेडी हुई है सब इट्स KP में, और अब लाहौर में है, अब हर जगह है, अब पूरा पाकिस्तान पानी के अंडर है. तो ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है. अल्लाह ने इतना कुछ हमें दिया हुआ है, अगर हम थोड़ा शेयर कर लेंगे, दोस्तों के साथ मिल के कर लेंगे तो बहुत अच्छा होगा. बहुत बहुत शुक्रिया. गुड इवनिंग. चले ताज भाई को अप्रिशिएट करते हुए, बहुत अच्छा काम आपने शुरू किया है और हमारे दिल से दुआ निकलती है आप सबके लिए, और ख़ास तौर पे जो बड़े लोग यहाँ बैठे हैं. PSC के लिए एक टेबल $1000 हम आज अनाउंस करते हैं, और बाकी वहाँ जाके भी जो भी हो सके इंशाल्लाह करेंगे. बहुत बहुत शुक्रिया ताज साहब, आपका एक अच्छा स्टेप उठाया आपने. और मैं स्पेशली सलीम चौधरी साहब का मशकूर हूँ कि जो भी यहाँ से अच्छे काम जो भी होते हैं उनका आगाज़ यहीं से होता है. जैसा कि पिछले साल हमने माशाल्लाह से मेरे घर पे याद होगा सलीम साहब, किसी का बर्थडे था, पता नहीं किसका था, तो हम बैठे हुए थे वहाँ पर. हमने सोचा कि
क्यों ना कुछ अच्छा काम करें, ब्लड डोनेट करें या कोई ऐसा काम। तो सलीम साहब ने कहा यार इस वक्त फ़लस्तीनियों को ज़रूरत है। तो वो एक हमने वहीं बैठे $5000 इकट्ठा किया और फिर वो बड़ा प्रोग्राम हुआ। इकना के दोस्त यहाँ बैठे हुए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह 2 लाख तक हमने सोचा था चलो 30,000 डॉलर हो जाएगा, चलो 60,000 हो जाएगा, 50,000 हो जाएगा, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इज़्ज़त रखी। तो जो भी अच्छा सोच रखते हैं हम लोग, अच्छा एक कदम उठाया हमने। हमारी तरफ से इंशाल्लाह एक टेबल पूरा है इंशाल्लाह। इंशाल्लाह और भी करेंगे। हमारे वीआर कम्युनिटी के यहाँ दोस्त हैं, इंशाल्लाह वी विल ट्राई आवर बेस्ट। बात कॉज ऐसी है कि इसके लिए हम पीछे नहीं हो सकते। ख़ास तौर पर शुक्रिया कनाडा, जब कभी भी पाकिस्तान में कोई आफात आई है, डिज़ास्टर हुआ है, ज़लज़ला हो, सैलाब हो, कनाडा ने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया है। जहाँ पर मुख्तलिफ ममालिक भी हिस्सा डालते हैं और ये पाकिस्तान में, ये हमारी पाकिस्तानियों की ये खूबसूरती है कि कनाडा ने हमेशा बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया। और इस दफ़ा भी जो कॉज सलीम चौधरी साहब ने जहाँ मीटिंग कॉल की है, तो इसके लिए पाक पायनियर की हमारी वीकली मीटिंग थी और वहाँ हमने अनाउंस किया इंशाल्लाह ताला 2 टेबल हमारे होंगे और बाकी लोगों को हम इनवाइट कर रहे हैं और इसमें बढ़ चढ़ के हमने हिस्सा लेना है। लेकिन थोड़ी सी जो ऑर्गेनाइज़र है वजाहत दे दें, स्ट्रेटजी प्रोग्राम बता दें कि क्या इसमें कौन कौन लोग शामिल होंगे, कैसे प्रोग्राम होगा, कौन उसको हैंडल करेगा और उसका तरीक़ाकार वाज़ह कर दें, ताकि इकना वाले तो कर रहे हैं, तो फंड्स की जो है कि नीड असेसमेंट हो गई है कि किस जगह पर कैसे लगेंगे, ताकि पाकिस्तान में जो हमारे मेंबर्स या दोस्त रिश्तेदार हैं हम उनको भी कहें कि वो इस फंड में वहाँ भी हिस्सा डालें। और जहाँ भी हमारे जितने मिलने वाले दोस्त हैं उनको कहेंगे भी अगर उस डिनर पे नहीं आ सकते, लेकिन ये अकाउंट है या ये बना हुआ है लिंक, इसके ऊपर जाके अपने जो है कंट्रीब्यूशन डोनेशन दें। बहुत शुक्रिया। काम करना चाहिए। और फिलहाल मैं अभी राइट अवे 1 टेबल अनाउंस करता हूँ। मज़ीद माई टारगेट है कि हम इसको 3 टेबल और हम लेके जाएँ इसको ना। और उसके अलावा भी जो डोनेशंस हैं, मेरे यूएस में बहुत सारे फ्रेंड्स हैं, वी हैव ऑलरेडी सर्कुलेट द लिंक, सो उन्होंने भी कुछ फंड रेज कर चुके हैं ऑलरेडी। तो इस तरीके से हमारी जितनी भी कम्युनिटी है, पाकिस्तानी कम्युनिटी है, यहाँ पे मिलजुल कर जितना भी मैक्सिमम हमसे हो सकता है वी आर सपोर्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह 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 रब्बिल आलमीन वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगर आप लोग एक बार दुरूद शरीफ पढ़ लेंगे ना तो इस महीने का मज़ा दोबाला हो जाएगा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम। मैं सबसे पहले जो ताज भाई ने बात की थी उसका जवाब दूंगा। मैं काफ़ी देर आखिरी सजदे में रुक गया। मैं आपने जानमाज़ यहीं बिछा दी और मुझे आपके लोगों ने रोक दिया, मुझसे जमात चली गई। अब मुझे नहीं मालूम किसने पढ़ाई थी, लेकिन शायद मेरे नसीब में नहीं थी उनके पीछे नमाज़ पढ़ना। तो ये आप लोगों ने मेरा नुकसान किया है, इसकी भरपाई आप करेंगे। अच्छा, दूसरा ये कि पीर बाबा बुने रहमतुल्लाह अलैह मेरे दादा हैं और जहाँ ये सैलाब आया है, इससे पहले भी 2012 में आया है। 2012 में जब आया तो हुकूमत के लोग जो बड़े होते हैं, तो उनसे मैंने पूछा कि भाई ये दोबारा अगर आएगा तो फिर ऐसा होगा? कह रहे नहीं, अब हम लोगों ने ऐसा इंतज़ाम कर लिया ना, अब नहीं होगा। बहुत ढेर सारे लोग आए, फ़ोटो सेशन हुआ, 20-25 दिन टिका के हुआ। सही तबीयत से नहीं होता। एंजेलिना क्या है वो हॉलीवुड की, वो भी आई पबो नौखार के अंदर चली गई। फ़ोटो बाद टिका के ऐसा फ़ोटो शूट मैंने ज़िंदगी में नहीं देखा कभी। हालांकि मैं खुद शोबिस का आदमी हूँ, लेकिन 25 दिन बाद कुछ पुरसान हाल नहीं था। मैं ये बड़े भाई हैं, मुझे तो शुक्र पता लग गया पठान हो, अब मैं डाढ़ा बात कर सकता हूँ। मैं ये कह रहा हूँ, आप सब लोग यही कह रहे हैं यहाँ पर। ताज भाई ने तो अपना काम कर लिया, हम सबको इकट्ठा कर लिया। ये सबसे मुश्किल काम होता है, एक पेज पे सबको लाना। आप लोग आ गए हैं, बस इतना कीजिए कि वहाँ जो भी आप जमा करें, चाहे वो $1 हो या $10 हो, आप में से कोई होना चाहिए। अगर आप लोग नहीं हो सकते तो फिर मुझे बोल दें, दे आपका बंदा, लेकिन लगे ऐसी जगह कि यार हम जब करवट लें तो पता लगे यार हमने वो काम किया था। आप समझ रहे हैं ना, है ना? मैं और दूसरा ताज भाई ने कहा कि यार हमारी मदद हो जाएगी। भैया मेरे ख़ानदान को न ज़कात की ज़रूरत है, न सदक़ात की ज़रूरत है, न खैरात की ज़रूरत है। जब हमारी 18 डेड बॉडीज़ के बारे में पूछने लगे ना, वो इंटरव्यू ले रहा था हमारे बड़े से तिरमिज़ी से,
تو کہنے لگا حکومت کے بارے میں کچھ بولے کہ پاگل یہ حکومت نے تھوڑی کیا ہے، یہ تو اللہ کی طرف سے آیا ہے. اور کیمرے کی طرف وہ نہیں دیکھ رہے تھے. کہا میں 7 باڈیز مجھے ملی ہے، باقی نہیں مجھے نہیں ملی ہے، اس لیے ہے. لیکن اس کا ایک آنسو نہیں گرا، اور صرف یہ جملہ بولا اگر اللہ اس پہ راضی ہے تو ہم بھی راضی ہیں. لیکن جو آپ لوگوں کے بارے میں بات بتاتا ہوں، جو باہر لوگ بیٹھے ہیں، خدا کی قسم میں کبھی کبھی سوچتا ہوں اگر آپ لوگ نہیں ہوتے تو پاکستان میں تو نسل رک جاتی، ادھر ہی ختم ہو جاتی. یہ آپ لوگ جو یہاں سے مدد کرتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جھوٹ بھی بولا جاتا ہے، پیسے بھی کھائے جاتے ہیں، چرائے بھی جاتے ہیں، لیکن ہمیشہ آپ لوگ اس چکر میں دیتے ہو کہ کسی ایک کو تو مل جاتا ہوگا نا. تو یہ ایمان آپ لوگوں کا جو ہے نا، مجھے اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ لوگ خدا نخواستہ دیں یا نہ دیں، آپ کی مرضی ہے، ہر آدمی اپنی حیثیت کے مطابق دیتا ہے، لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ آپ لوگوں نے ہمیشہ ہی دیا ہے پاکستان. مجھے بھی دیا، آج دیکھو نا مجھے عزت سے یہاں بلایا ہے. یہ کہاں ملتی ہے؟ تو اربوں روپے میں یہ عزت نہیں ملتی ہے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. بس اگر پیسہ ہاتھ آ جائے، جو بھی ہیں اس میں انوالو ضرور ہو جائے ایک آدھ آدمی، جو آپ اپنی آنکھوں سے جا کے دیکھیں، تو کہ آپ آئیں اپنے دوستوں کو بتائیں، نہیں یار دیکھو یار وہ مجھے پتہ ہے یار. اور میں قسم کھاتا ہوں، میں نے دیکھا ہے، میں نے اللہ کے حکم سے دین ٹرسٹ کے ساتھ میں کام کر رہا ہوں، اللہ جنت نصیب کرے مومن بھائی کو، انہوں نے مجھے ملایا تھا ایک شخص سے، وہ سیکنڈ عیدی ہے. تو 400 گھر بن رہے ہیں، یہ سیلاب والے جو پہلے نہیں آتا سیلاب سندھ میں، انٹیریئر سندھ کے اندر، تو 400 گھر وہاں پر بن رہے ہیں. تو میں نے اس سے کہا، میں نے کہا یار بھائی مجھے پہلے لے تو جاؤ ان لوگوں کے پاس، یہ کون لوگ ہیں؟ اچھا میں جب گیا تو انگلینڈ سے پھر جو زندگی میں کہہ رہا ہوں پاکستان جانا نہیں ہے، میں وہ نہیں ہوتا میں جانا نہیں پاکستان، بس میں کچھ ہو جائے نا پتر تو پھر دفنا دیں اتنے جا کے نا پنڈ چ. یہ وہ والے صاحب، وہ لوگ بھی وہاں پر گئے ہیں، اور ان کا بچہ پیرالائز نہیں ہوتا، پیرالائز جو ہوتا ہے وہ پولیو ہوتا ہے، مجھے اس طرح نہیں معلوم. تو اس نے وہاں پر کیا کیا کہ ایک گھر بن رہا تھا 2500، یہ میں آپ کو ریئل سٹوری بتا رہا ہوں. اس نے وہ دیا ہے، ڈاکٹر نے کہا یہ بچہ ٹھیک ہی نہیں ہو سکتا، یہ تو بائی برتھ ایسا ہے. سر بچہ ٹھیک ہو گیا ہے، وہ خود گیا تھا خود. اس نے کہا یہ پیسہ میں نے کمایا، اگر میں یہاں دے رہا ہوں تو یہ دینے والا کوئی اور ہے مجھے ان کو دینے کے لیے، اس کی ڈیوٹی پوری کرنی ہم نے ان کی نہیں پوری کرنی. آج آپ دے دیں گے چلو صحیح لگ گیا. یہ جوا نہیں ہے، یہ بالکل برابر جائے گا. لیکن اگر اس کا پورا آنند لینا ہے، مزہ لینا ہے، تو بھیا اپنی ٹیم ضرور بنائیے، اپنی ٹیم ضرور بنائیے گا، اور میری ضرورت ہو تو بھیا میں ضرور آؤں گا آپ لوگوں کے ساتھ. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. یہ دیکھیں ہفتے میں ایک دن آتا ہے جمعے کا، جمعہ آتا ہے نا، اگر میں یہ سوچتا ہوں کہ جمعے کی نماز کو 5000 روپے کر دے پاکستان میں نا، تو اتنے لوگ آئیں گے پڑھنے کے لیے نا، اتنے لوگ، کیونکہ یہ فری مل رہی ہے ہمیں، آپ سمجھ رہے ہیں نا. تو یہاں پر آپ لوگوں نے جانماز سے بچھائی. اب میں کہہ رہا ہوں کہ یار وہ تلاوت اس نے شروع کی، میں جاؤں، پھر یہ بہن آ گئی، اب اس کے ایموشن دیکھ کے میں رک گیا. پھر دوسرا آیا، پھر تیسرا آیا، پھر میں نے کہا یہ یہاں پر میں آ کے ان لوگوں کو زحمت دوں. میں نے کسی ہی کہا، میں نے کہا انہوں نے ہی جانماز بچھا دی، ظالم وہ تھوڑا اندر کر دیتے، ہمیں تو حیا آ رہی ہے نا، ہم نے وضو بھی جا کے کرنا ہے. اب ان سے پوچھیں یا جگہ ہے نہیں ہے، کس طرح سے وضو کریں گے، جس طرح بھی کریں گے. لیکن چونکہ میں نے کرنا تھا، اللہ نے یہ نماز مجھ سے پڑھوانی تھی تو میں نے پڑھی. اور آپ لوگ کے بدل شاید میں نہیں پڑھتا، عشاء کے ساتھ پڑھتا ہوں. تو بدر بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، لال بیٹھے ہوئے ہیں، باقی آپ سب میرے بزرگ بیٹھے ہیں. مجھے صرف گاتے ہوئے آپ لوگوں نے سنا ہے، اور میں چاہوں گا کہ مجھے اسی میں ہی سنیں بس، اور زیادہ نہ سنیں. پلان آپ لوگ جو بھی بنائیں گے میں آپ لوگ کے ساتھ ہوں اس پروگرام میں. آپ کہیں گے گاؤ، میں گاؤں گا. آپ کہیں گے ناچو، میں ناچوں گا. آپ کہیں گے چپ ہو جاؤ تو چپ ہو جاؤں گا. آپ کہو گے چلے جاؤ تو چلا جاؤں گا. پھر کہو گے آؤ تو پھر آ جاؤں گا. پاکستان زندہ باد. Thank you so much. ہاں چل جائے. دین ٹرسٹ ایک بندہ ہے جس نے، محمد علی اس کا نام ہے. میں نے زندگی میں عیدی صاحب سے ملا ہوں، ان کی مسز سے بھی ملا ہوں، مجھ سے بہت پیار کرتے تھے. وہ میرے گانا جھولا بہت سنتے تھے بڑے شوق سے. 10 روپے جیب میں ہیں تو دیکھتے ہیں یار زکوٰۃ پہ چکر نکل جائے، بس ٹھیک ہے، روپیہ دے دیا، 1.5 روپیہ دے دیا. اس بندے نے یہ 400 گھر بنانے کے لیے پہلے اپنے انگلینڈ کا گھر بیچا تھا، اپنا گھر، ملین کا اپنا گھر بیچا، اور پھر انٹیریئر سندھ کے اندر جا کے، اب میں بول ہی دیتا ہوں، چلو اس مائک پہ نہیں بولتا ہوں. آپ کو پتہ ہے 400 فیملیز ہیں وہاں، 400 فیملیز ہے، اور اس میں 85% کنورٹڈ ہے.
اور ان کی پوری ایک سوسائٹی بن رہی ہے، ان کے لیے اسکول بھی بن رہا ہے، گھر تو بن گئے ہیں، تقریباً 300 تو بن گئے نا، اور ان کے لیے سارا سب کچھ بن رہا ہے. اب میں عموماً جب چیریٹی کے ساتھ کام کرتا ہوں، میری ایک عادت یہ ہے بھائی کہ مجھے پہلے سمجھاؤ ضرور اور مجھے بتاؤ ضرور کہ کہاں لگے گا، تاکہ میں سینہ ٹھوک کے پھر میں آپ لوگ سے بھیک مانگ سکوں. ایسے مجھ سے نہ وہ کروائیے گا. اور آج میں اس پریس کانفرنس میں نہیں آتا اگر یہ تاج رحمۃ اللہ علیہ نہیں ہے. انہوں نے مجھے کیا پتہ، ان کو پتہ تھا میں نے تو آنا نہیں ہے. انہوں نے مجھے یہی صورت سنا دی قرآن کی. اب میں پھنس گیا. اب میں نے کہا یہ اللہ کا کلام سنا تو جانا ہی پڑے گا. تو آپ کا بہت بہت شکریہ. پھر اب زیادہ باتیں نہیں کروائیں نا. آپ سب کو اللہ سلامت رکھے. پلیز ٹیم بنا کے کیجئے گا، اور ایسا کیجئے گا کہ $100 بھی جائے نا تو بس مجھے گھر میں پتہ لگے کہ یار ہاں میری کروٹ ٹھیک لگ گئی. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. السلام علیکم ایوری ون. I'm sorry I couldn't be present, but میں Ottawa میں ہوں. But we've got such good representation. Rahim Shah is there, Taj is there, my other colleagues are there. So we're looking for support. یہ کام جو ہم نے شروع کیا ہے, it's not possible without the community. So please convey our message, and to everyone who's there, I'm sorry I can't see who's there. I want to thank you, and I'm hoping that you will come and support us on Monday the 1st, inshallah. Ladies and gentlemen, we have gathered here because we are planning a fundraiser on Monday, September the 1st. اور یہ اپنی نوعیت کا ایک اچھا سا ایگزامپل ہے کہ کمیونٹی امیجیٹلی وی آر گیٹنگ ٹوگیدر. کیونکہ جو کے پی میں سیلاب آئے ہوئے ہیں, پاکستان میں جو تباہی ہوئی ہے, ویسے تو سارے پاکستان میں ہے, مگر اس بنیر کے ایریا میں ڈیوسٹیشن جو ہے بے انتہا ہے. لوگوں کے گھر تباہ ہو گئے ہیں, لوگوں کے دفتر تباہ ہو گئے ہیں, لوگوں کا بزنس ختم ہو گیا, لوگوں کی گاڑیاں, بنگلے, گھر, سب کچھ. تو اب اس کے لیے ہم نے سوچا ہے فرام کینیڈا انڈر دا بینر آف اوورسیز پاکستانیز, جس میں نہ کوئی پٹھان ہے, نہ کوئی پنجابی ہے, نہ کوئی سندھی ہے, نہ بلوچی ہے. وی آر آل ون, وی آر آل ون پاکستانیز لیونگ ابراڈ. تو ہمارا یہ ہے کہ منڈے کو 1st کو وی ہیو اے فنڈ ریزر ایٹ کیپٹل بینکٹ ہال. اور آپ سے ریکویسٹ ہے کہ جتنا بڑھ چڑھ کے حصہ لے سکتے ہیں آئیں, ڈونیٹ کریں. اور یہ جو پیسے ہیں جو جمع کریں گے, یہ اکنا کے بہاف پہ, اکنا کے تھرو اس کی آپ کو ٹیکس ریسیٹ ملے گی, اور اکنا کے تھرو اس کا پروگرام بنے گا کہ بھئی کہاں یہ ہوگا. اور اکنا نے پرومس کیا ہے کہ دے ول میچ ڈالر فار ڈالر. تو ایسا ہے کہ ابھی تک تو 1 لاکھ کی ان کی کمٹمنٹ ہے. تو اف یو آر ایبل ٹو ریز 1 لاکھ یا 100,000, اکنا ول پارٹنر ود اٹ اینڈ میک اٹ 200,000. لیکن ہمارا خیال ہے ان سے بات کریں گے کہ دے شوڈ انکریز اٹ. اور خدا کے فضل سے مجھے امید ہے ہمارے پاکستانی بھائی جو ہیں جو اوورسیز کے ہیں, دیر ہمیشہ دیر آؤٹ, دیر گیونگ سو مچ کہ یو نو, اینڈ پرنسپل آف گیونگ از کہ اتنا دو کہ اٹ اسٹارٹ ٹو ہرٹ یو, دیٹس وین یو ہیو گیون انف. سو میری ریکویسٹ ہے آپ سب آئیں, join us on the 1st, and please help Pakistan, help KP, help the people of Bonaire. Jazakallah, thank you. السلام علیکم. صابر بھائی, آپ کا بہت شکریہ کہ آپ آئے سب سے پہلے, اور آپ کو میں نے ہمیشہ پاکستان کے لیے تڑپتے دیکھا ہے. آج کا ایونٹ جو ہے تو ہم ایز اے پاکستانی, تمام پاکستانی مل کے ایک فنڈ ریزنگ ایونٹ کر رہے, جو سوات میں تقریباً 800 لوگ صرف بنیر میں شہید ہوئے, ہزاروں لوگ بے گھر ہوئے, بچے یتیم ہوئے. بنیر میں یہ حالت تھی کہ کفن کے لیے پورے ڈسٹرکٹ میں کپڑا نہیں تھا. تو اس کے لیے فنڈ ریزنگ ڈنر کر رہے ہیں, اور اس میں یہ ہے کہ یہ ہم پاکستانی اوورسیز کینیڈین پاکستانی کے فورم سے کر رہے ہیں, اور اس کا نام ہے کولیبریٹو ایفرٹ آف آل کینیڈین پاکستانیز. تو اس میں سب برابر, اس میں کوئی آرگنائزیشن نہیں, یہ ہم سب پاکستانیوں کا پروگرام ہے. اور ہم نے یہ ثابت کرنا ہے کہ پختونخوا ہو, پنجاب ہو, سندھ ہو, بلوچ ہو, ہم سب ایک ہیں. آج پختونخوا پہ یہ اللہ کی طرف سے امتحان آیا ہے, تو ہم سب نے مل کے اس کا سامنا کرنا ہے, اور ادھر کے لوگوں کو بھی میسج دینے کہ ہم ان کے ساتھ ہیں. شکریہ آپ سب کا. جی, میرا نام محمد نوید چودھری ہے, پاک پائنیئر کمیونٹی آرگنائزیشن سے تعلق ہے, اور میرے ساتھ ہمارے ڈائریکٹر صفدر سلطان صاحب ہیں. آج ہماری ماہانہ ویکلی میٹنگ ہوئی,
اور اس میں یہ طے ہوا کہ جو کے پی میں سیلاب آیا ہوا ہے اس کی ہم نے مدد کرنی ہے. اور آج ڈکسی الیکٹرانکس پر جو میڈیا بریفنگ تھی یہاں بھی ہمیں انہوں نے مدعو کیا اور یہی ہم نے سوچا کہ کیوں نہ مدد کرے اپنے ملک کے لیے جس کے لیے ہماری ہر چیز قربان. اور ہمیشہ یہ کریڈٹ کینیڈا کو جاتا ہے. جب بھی پاکستان میں کوئی آفات آئی ڈیزاسٹر ہوا کینیڈا نے بڑھ چڑھ کے حصہ لیا اور اس موقع پر ہم اپنے کے پی کے بھائیوں کے ساتھ ہیں. پوری مدد کریں گے. ہم ٹیبل لے رہے ہیں فنڈ ریزنگ کمپین میں شانہ بشانہ آرگنائزر کے ساتھ ہیں اور میں یہی اپیل کروں گا سب کی کہ اس میں سارے شامل ہوں اور ہم ان جو مدد جن لوگوں کو ہے درکار ہے ان کی ضرور مدد کریں. صفدر سلطان صاحب. جی یہ جیسے نوید چودھری صاحب نے ہمارے پاک پائنیئر آرگنائزیشن کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہیں انہوں نے بولا ہے تو آج انہوں نے اناؤنس کیا تھا میٹنگ میں جو ویکلی میٹنگ ہے کہ اس طرح فنڈ ریزنگ ڈنر ہے تو ماشاء اللہ وہاں پہ جتنے لوگ تھے سب نے انٹینشن شو کی کہ ہاں دے ول پارٹیسپیٹ تو اس میں پارٹیسپیٹ کریں گے اور ہم انشاءاللہ آئیں گے بھرپور طریقے سے نمائندگی کریں گے اور اپنے کے پی کے بھائیوں کی مدد کریں گے. شکریہ. Thank you so much, Toronto 360, for covering this press conference today. اس میں جو میڈیا کے سب سے امپورٹنٹ فیکٹر تھا کہ ہم نے جو پاکستانی ہمارے وہاں پہ بہن بھائی ہیں اس وقت مشکل حالات میں ان کے لیے اکراس دا سٹی مطلب آپ خالد عثمان صاحب فرام دا ایسٹ فرام دا ویسٹ سے آئے ہمارے این ای ڈی کے یو ٹی کے یہ سارے دوست آئے. محبت یہ ہے کہ ہم یہ سب ایک بائی پارٹیزن کام کریں. اس میں کسی پالیٹکس کا کوئی چکر نہیں ہے. ہم سب مل کر صرف ایک کاز کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں. وہ کاز یہ ہے کہ لیٹس ہیلپ دا نیڈی ایٹ دس مومنٹ. اور یہ اللہ ہمیں سکت دے اور جزا اس کو قبول کرے. اس میں کوئی دکھاوا نہیں ہے کسی کوئی پرسنل گین نہیں ہے. آپ 1 سپٹمبر کو آپ نے 100% آنا ہے اور یہ کیپٹل بینکوٹ ہال میں یہ آپ کو شیئر کریں گے ابھی اگلے 2-3 دنوں کے اندر ہمارا جو بھی لنک ہے. اور یہ سارے کے سارے جتنی بھی اماؤنٹ ہے ڈائریکٹلی بینگ ٹیکن کیئر بائی اکنا. اس میں کسی انڈیویجول کا کوئی رول نہیں ہے. اس میں نہ میرا ہے نہ کسی آرگنائزر کا ہے. پیسے صرف اکنا کے اکاؤنٹ میں جائیں گے. وہاں سے وہ ڈائریکٹلی جو بھی ضرورت کی جگہ ہوں گی وہاں کو اس کو دیں گے. اس کا آڈٹ بھی ہوگا اور آڈٹ جو ہوگا وہ اکنا کی ویب سائٹ کے اوپر ڈیفینیٹلی اویلیبل ہوگا. تو میں ابھی دوبارہ سے ٹورنٹو 360 کا اپنا بھٹی صاحب کا ارشد بھٹی صاحب کا اور میرے سب سے پیارے دوست صابر گایا صاحب کا بہت شکریہ. سلیم بھائی بہت شکریہ آپ کا. لو یو. تھینک یو. Keep watching Toronto 360 TV. تھینک یو.